दिन में ये सबकी जरूरत की जुबां बोलता है, शाम होते ही मेरे दिल का नेहा बोलता है। दिन में ये सबकी जरूरत की जुबां बोलता है और शाम होते ही मेरे दिल का धुआं बोलता है, नेहा बोलता है। इश्क है एक सुलगती हुई लकड़ी की तरह, इश्क है एक सुलगती हुई लकड़ी की तरह, आग बुझ जाती है पर इसका धुआं बोलता है। इश्क है एक सुलगती हुई लकड़ी की तरह, आग बुझ जाती है पर इसका धुआं बोलता है। और मेरे बाहर भी है एक शोर मचाती दुनिया, मेरे बाहर भी है एक शोर मचाती दुनिया, और मेरे अंदर भी कहीं सारा जहां बोलता है, और मेरे अंदर भी कहीं सारा जहां बोलता है। और मैं बहुत तंग हूँ इससे कि ये हमजाद जहां, मैं बहुत तंग हूँ इससे कि ये हमजाद जहां, रहना खामोश जरूरी हो वहां बोलता है। मैं बहुत तंग हूँ इससे कि ये हमजाद जहां, रहना खामोश जरूरी हो वहां बोलता है। और रोज उम्मीद कोई खाक में मिल जाती है, रोज उम्मीद कोई खाक में मिल जाती है, ख्वाब में इन्हीं उमंगों का ज़िया बोलता है। रोज उम्मीद कोई खाक में मिल जाती है और ख्वाब में इन्हीं उमंगों का ज़िया बोलता है। और आपकी इजाजत से खुद से मिलकर भी तो अक्सर यूं गुजर जाता हूँ, खुद से मिलकर भी तो अक्सर यूं गुजर जाता हूँ, मैं जो तन्हा था वो कितनों में बिखर जाता हूँ। खुद से मिलकर भी तो अक्सर यूं गुजर जाता हूँ, मैं जो तन्हा था वो कितनों में बिखर जाता हूँ, और दिन में जीने की मुशक्कत से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरीदा लाख सही उसके रूबरू कर दे, न जाने कब तेरे दामन को वो रफू कर दे। ज़बां पे हरफ़े दुआ रख ये ऐन मुमकिन है, तू लब हिलाए वो तकमील अर्ज़ कर दे। इरफान दानिश सिकंदरी साहब के 4 मिसरे जो हैं, अक्सर यहाँ की नशिस्त अपनी वालदा की नमाज की चौकी के एक राब्ता है, क्योंकि हमारी वालदा और इरफान भाई जो हैं बड़ा शौक से सुनती थी, घर पे बैठ के उन्हें बड़ी महफिलें रही हैं यहाँ। तो आज की महफिल का आगाज़ दुआ से करते हैं। हमारी खुशकिस्मती है और बेगम की फरमाइश है कि आज हमारी बहन सीमिया का साहबा जो हैं वो तशरीफ़ लाएँ और दुआ से महफिल का आगाज़ करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दुआ इस महफिल में करना वाकई ज़रूरी है, इसलिए कि माशाल्लाह से कल से मुस्तकिल इनको भी देख रही हूँ, इनकी बातें भी सुन रही हूँ, आप सबको भी सुन रही हूँ, तो बहुत ज़्यादा ये ख्याल आ रहा है कि हम लोग बहुत सुकून से बैठे हैं यहाँ पर, लेकिन हम जैसे ही लोग जो हैं बहुत सुलगते हुए ढेर पे बैठे। तो परवरदिगार आलम से दुआ है कि परवरदिगार आलम जिस तरीके से उसके रहम करम से यहाँ पर सुकून है, आफियत है, परवरदिगार इसी तरीके से जहाँ जहाँ उसके कलमा को और जहाँ जहाँ इंसान मौजूद है वहाँ पर भी आफतों को दूर फरमा दे, और परवरदिगार आलम जो भी शर और फसाद है उसको रफ़ा फरमा दे। और जिस तरीके से आज की महफिल आरास्ता होगी उस कमाल से जो अल्लाह ताला ने महज इंसान को अता किया है, यानी सुखन की जो अजारादारी है हमारी, इसको इस तरह से फैला दे परवरदिगार के हर जगह अमन हो, आतिशी हो, एक दूसरे का दुख और दर्द समझने की तौफीक भी हो और एक दूसरे की मदद भी कर सके। परवरदिगार आलम अपनी रहमत नाज़िल फरमाए और हम सबको एक बेहतरीन इंसान बनने की सआदत अता फरमाए, और न सिर्फ इस घर में बल्कि जितने भी घर हैं उन सब में रहमत नाजिल करे, सुकून नाजिल करे, उन घरों से आफतों को, बीमारियों को, परेशानियों को दूर फरमाए। रियाज भाई, पहले तो आपका शुक्रिया और भाभी का कि आपने अपने मेहमानों को शेयर किया हमारे साथ, और हमारी ह्यूस्टन के मेहमान हैं। बिल्कुल बिल्कुल ये भी एक खासा है कि लोग अपने मेहमानों को शरीक करें। अल्लाह तौफीक दे सब।
ڈاکٹر صاحب آپ کیا ہم نے یہ تو نہیں کہیں گے کہ یہ کتاب جب ملی ہمیں الیاس بھائی کے گھر پہ اس وقت سے کچھ مصروفیت رہی، لیکن اتفاق کی بات ہے کہ استخارے کی طرح 2-3 صفحات جب کھولے ہیں تو جہاں جہاں نظر پڑی حرف ساز ایک اس میں افسانہ ہے ان کا. میرے نائب یہ بتاؤ کہ یہ پرومیتھس کون ہے. سر ایک حرف ساز ہے. سر پھرا، کتنا سر پھرا. سر حرف ساز تو آپ جانتے ہی ہیں سبھی سر پھرے ہوتے ہیں. جو ہماری بات سمجھ لیتے ہیں وہ سدھر جاتے ہیں، باقی کو سدھارنا پڑتا ہے. اس قدر خوبصورت جملے ہیں کہ مطلب جیسے جیسے پڑھتے گئے مگر یہ دوسرے سر پھروں سے ذرا زیادہ ٹیڑھا ہے. چھوڑتے ہیں یہاں سے. یہ نام ہم بہت سن رہے ہیں، حرف ساز ہے خداوند. حرف ساز تو وہ تیرے ہیں، عموماً دائرے میں ہی اچھلتے کودتے ہیں. باہر نکلیں تو کچھ دیر کھیلنے دیا، واپسی آمادہ نہ ہو تو خرید لیا، نہ بکے تو پنجرے میں ڈال دیا. یہ کون سا چاند ہے جسے گل کرنے میں تم ناکام رہے. خداوند یہ بہت چالاک ہے، یہ لفظوں کا بیپاری نہیں، ان کا ہنرمند ہے. اس نے خود اپنی ایک امت پیدا کر لی ہے، جیسے ایک آدم اور حوا، پھر ان سے 4 اور 4 سے 8 اور اب لاکھوں کروڑوں کی تعداد اس سے الفاظ پر ہی توجہ دیتی ہے. تو اس طرح ہم نے یہ افسانہ دیکھا، کمال کی چیزیں. پھر یہ آگے جاتے ہیں. یہ جو آپ کا ایک اور افسانہ ہے ڈاکٹر صاحب، اس کا اضطراب نام ہے. تو اگر کل تذکرہ ہو چکا ہے اضطراب کا تو نہیں کرتے، لیکن یہ اس کا ایک پیراگراف جو ہے بہت بہت امپورٹنٹ ہے. آخر میں ہے کہ اب کیسی طبیعت ہے آپ کی، دوا مل گئی تھی. اس کی پرتشویش آواز آئی جب بیٹا مل گئی تھی، لے بھی رہا ہوں اور فائدہ بھی بہت ہے. چکر تو بالکل ختم ہو گئے ہیں. مجھے تم سے اس بارے میں ایک سوال کرنا ہے. وہ کیا یہ ممکن ہے کہ اس بیماری سے مجھے بہت زیادہ سنائی دینے لگے؟ ممکن تو ہے، لیکن عموماً ہوتا نہیں. اگر سوراخ ہو گیا ہو یا دوسری وجوہات بھی ممکن ہے تو کیونکہ سماعت کی رگ بہت پریاں ہو گئی ہوگی تو وہ بآسانی بہت ہلکی آوازیں بھی سن سکتی ہے. کیا آپ کو یہ مسئلہ ہو رہا ہے؟ ہاں، مجھے بہت ہلکی آوازیں سنائی دے رہی ہیں اور جو معمول کی حالت میں نہیں سنائی دینی چاہیے. تو ڈاکٹر صاحب یہ آتے ہیں غیب سے، یہ مضامین خیال میں. واہ واہ واہ. اور ہمیں اور موقع آتا رہنا. ہاں، مجھے بہت ہلکی آوازیں سنائی دے رہی ہیں اور جو معمول کی حالت میں نہیں سنائی دینی چاہیے وہ بھی سنائی دے رہی ہیں. چلیں، یہ بہتر ہے کیونکہ عموماً مریضوں کو آواز بہت زور سے سنائی دیتی ہے، بہت تکلیف دہ حد تک زور سے. اگر کوئی برتن گرے تو جیسے کسی نے کان کے قریب بم پھوڑ دیا. کم از کم یہ تو نہیں ہو رہا. نہیں بیٹا، بہت دھیمی آوازیں بھی سنائی دے رہی ہیں جو ویسے کبھی سنائی نہیں دیتی تھیں، لیکن یہ اتنی زوردار نہیں کہ تکلیف دہ ہوں. اب اس کو تھوڑا سا آگے چلیں اور دیکھیں اس افسانے کا اختتام کہاں ہو رہا ہے. کہتے ہیں شومی قسمت، آج بھی سوزن اور جان وہیں بینچ پر بیٹھے پڑھ رہے تھے. میری کل والی بینچ بھی خالی تھی. میں اپنی جگہ پر بیٹھ گیا. وہ دونوں ایک دوسرے سے جڑے محو گفتگو تھے، لیکن میں ان کی آوازیں نہیں سن پا رہا تھا. میں تفصیل جاننے کے لیے بے چین تھا. میری نظریں کتاب پر گڑی تھیں مگر پورا جسم کان میں سمٹ آیا تھا. میرا تمام وجود سماعت کی حس میں ڈھل گیا تھا. میں ان کی گفتگو سننے کے لیے بے چین تھا. مجھے کچھ افسوس ہوا کہ میں نے کل دوا کیوں کھائی. میں نے ٹٹولا تو ماچس جیب میں موجود تھی. کیا میں تیلی ڈال کر دوسرے کان میں سوراخ کر دوں؟ بہت اچھا.
کی کتاب ہے سعید نقوی کے 100 افسانے، ترتیب و انتخاب فرحان کامران صاحبہ کا ہے، فرمان فتح پوری اور جناب آصف فرخی صاحب نے فلیپ لکھے ہیں. ایک چیز میں کیونکہ یہاں ڈرامہ لکھنے والی ہیں، بڑی اچھی مطلب ڈائریکٹ کرتی ہیں، لکھتی ہیں خود. ایک محبت 100 افسانے کے نام سے ایک پوری سیریز آئی تھی، اشفاق احمد صاحب، بانود سیاہ کا اس میں کمال کے ڈرام تھے. یہاں بھی 100 افسانے ہیں بھی. اب آپ دیکھیے تیاری ایک سے ایک. تو ڈاکٹر صاحب ہم چاہیں گے کہ اب آپ تشریف لائیں، ہم وہاں بیٹھ کے کچھ ذہن میں سوال ہیں ایک دو وہاں سے شروع کرتے ہیں. یہی سے آواز نہیں پہنچے، کان میں لوگوں کو تیلی ڈالنی پڑے گی. بہت بہت. سب سے پہلے تو میں تمام ماؤں کو آج کا دن جو ہے وہ بہت مبارک ہو. اچھا ہوا کہ یہ بھول گئے تو پھر ہماری قسمت کھل گئی کہ ہمیں مبارک ہوا. آپ سب کو بہت مدرس ڈے مبارک. بہت شکریہ. میں اس سے پہلے کہ باقاعدہ یہ آغاز کریں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ موقع دیا. الیاس بھائی اور عشرت اور وہ پہلے ہی منع کر دی کہ نہیں میرا نام مت لینا. حضرت انفر اور مجید بھائی بہت شکریہ آپ لوگوں کا. مدرس ڈے کا کیک جو ہے جب اس ٹیبل پہ کٹ رہا تھا تو آپ لوگ کسی اور جگہ مصروف تھے. وہاں پہ مجید بھی تھے نا. اس کمرے میں مجید صاحب ساتھ بیٹھے تھے تو ہل نہیں سکتے آپ. مجید بھائی یہ بات بھی آپ ہی تک پہنچی. تو نہیں ہمارا تو ہر دن یہیں سے شروع ہوتا ہے والدہ کی چوکی سے ہی. یہ روایت بھی اس ملک میں آ کے پتہ لگی کہ ماں کا دن ایک دن منایا جاتا ہے. ایک ہی دن منایا جاتا ہے، یہ کہہ رہے ہیں. کیونکہ ایسا بالکل کبھی تھا نہیں زندگی میں. ڈاکٹر صاحب ہماری آپ کی جیسے ملاقات ہو رہی ہے اسی طرح شاید کچھ اور بھی شخصیات ہیں جن کی ملاقات شاید پہلی دفعہ ہو رہی ہے. وہ بھی چاہیں گے کہ تھوڑا سا آپ کا جو سفر ہے، بچپن، لڑکپن، جوانی، ایجوکیشن اور بھابھی سے ملاقات اور یہاں تک کا سفر، تھوڑا سا اس کو اگر آپ سمرائز کر دیں. سنی حکایت ہستی تو درمیان سے سنی، نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم. نہیں وہ بھابھی سے جو ملاقات ہے وہ تو خیر بہت ہی مختصر بیان ہوگی، تو اس لیے آپ کسی خوشخبری میں نہ رہیے. بات ختم ہو گئی. یہی ہے بس. تو میرے والدین کا جو تعلق تھا وہ فتح پور اور پھر وہاں پہ ایک چھوٹی سی سادات کی کالونی تھی منڈوا، تو وہاں سے کراچی ہجرت کر کے آئے. تھوڑی لیٹ ہجرت کی تھی، میرے خیال 51 میں. اس کے بعد پھر جو ہے وہ میری پیدائش تو کراچی کی ہے، لیکن میرے خیال میں چند ہی مہینوں کا تھا کہ والد صاحب کو حیدرآباد میں جاب مل گئی. تو پھر اس کے بعد سے اسکول، کالج، سب کچھ، میڈیکل کالج. ان سے نہ پوچھے گا، میڈیکل کالج کی حرکتیں ناصر واقف ہیں اور جب سے دوستی ہے. اس کے علاوہ پھر سمرین سے پہلی ملاقات جو ہے وہ ایک ان کے ماموں کی شادی تھی، اس میں ریل کے سفر میں ہوئی اور میں جو ہوں وہ بچنے میں ناکام رہا. تو آپ چاہے آپ کے سامنے یہ عزیزہ بھی ہیں اس لحاظ سے کہ ان کی والدہ اور میری والدہ جو ہیں وہ آپس میں سگی چچیزاد بہنیں ہیں. تو بس وہ دن ہے اور آج میرے خیال ہے 42 سال ہو گئے ہوں گے. یہ مجھے بھگت رہی ہیں اور برداشت کر رہی ہیں بہت خوش اسلوبی سے. لکھنے کا میڈیکل کالج وہاں سے کیا، پھر ہم لوگ کچھ ملکوں میں کام کیا، ایران، سعودی عرب، آئرلینڈ، انگلینڈ. پھر بہرحال یہاں آ کر کے جو ہے وہ ڈیرا جما دیا. میرے خیال ہے ہم لوگ 94 میں آئے تھے امریکہ، اور جب سے نیو یارک اسٹیٹ میں ہی آئے تھے اور اسٹیٹ میں ہی رہے. لکھنے کا آغاز بھی میں نے وہیں سے کیا، نیو یارک سے. کوئی سمرین کی خالہ جو ہیں وہ ایک جو میری والدہ کی رشتہ دار بہن، تو وہ ایک مشہور لکھاری ہیں، شاعرہ ہیں، شیلا نقوی.
تو ان کے گھر تقریبات میں پھر وہ ماحول ملا والی بات ہے، اور پھر وہیں سے یہ اسٹیمولیشن ہوئی کہ صاحب کچھ لکھا جائے، اور پھر وہ میرے خیال میں اندر ایک وہ جوالا تھا جو پھٹنے کو تیار تھا، تو پھٹا تو ایسا پھٹا کہ پھر اب آپ کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ اس میں بہت کچھ یہ بھی ہوا کہ بیچ میں ایک آدھ نوکری ایسی بھی تھی جو سپروائزری تھی، تو اس میں مریض ایک یا دو ہفتے دیکھتا تھا، اور پھر ایک دو ہفتے مجھے ٹریولنگ کرنی پڑتی تھی اسپتالوں کی نگرانی، تو اس میں جو ہے نا وہ زیادہ تر افسانے اس میں لکھے گئے ہیں ایئرپورٹوں پہ، کہ جہاز کا انتظار ہو رہا ہے، اور یا پھر یہ کہ جہاز میں بیٹھے ہوئے، تو بیشتر افسانے جو ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو نثر میں میرا کام ہے وہ تھوڑا بہت تراجم کا ہے، تو جو چیز میں پڑھتا ہوں جو مجھے لگتا ہے کہ یہ اتنی دلچسپ ہے کہ دوسروں کو بھی پتہ چلنی چاہیے، تو اس میں جو ہے ترجمے بھی شروع ہو گئے۔ ایک اسی حوالے سے جو ہے وہ ہم لوگ زیادہ تر جگہیں دیکھ چکے ہیں یا دیکھنے کا شوق ہے، زیادہ تر تو نہیں، خیر مبالغہ جو ہے بہت اردو شاعری کی جہان ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، تو اس کا جو ہے وہ ایک زاد راہ کے نام سے چھوٹا سا وہ ترتیب دیا۔ باقی یہ جو شاعری وائری ہے یہ بنیادی طور پہ میں شاعر نہیں ہوں، میں نثر نگار ہوں، اور یہ تو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ آبدیوں کی اور ان کی ہرس میں جو ہے کہ یہ لوگ، ورنہ مجھے جو ہے نا بالکل ہر سے مقرر کی طرح مٹانا، تو میں نے کہا کہ کچھ کرنا ضروری ہے، تو بس اس حد تک ہے۔ اور آپ سے کیا بتاؤں، تھوڑا سا پیچھے جا کے والدین کے پیچھے نام- جگہ نہیں ہے، نہیں وقت میں پیچھے جائیے تھوڑا سا، اور نام چھوڑ گئے آپ بس۔ میرے والد اب دونوں مرحوم ہیں، وہ ٹورانٹو میں ہی دفن ہیں، میری فیملی تقریباً جو ہے ٹورانٹو میں ہے، تو سکندر اختر نقوی اور حبیب فاطمہ دونوں کو ہی پڑھنے کا شوق تھا، تو جب میری بہرحال 7ویں 8ویں 9ویں میں یہ تمام چیزیں مہیا تھیں کہ جی منٹو بھی ہیں اور قرۃ بھی ہیں، وہ سب ہیں، تو وہ لوگ اس تربیت میں یہ شامل تھا۔ والدہ کو ایز یوزول زیادہ اے آر خاتون اور رضیہ بٹ اور عصمت اور یہ سب، تو شاعری سے ان دونوں کو بہت زیادہ دلچسپی نہیں تھی۔ والد صاحب سنتے تھے، سر دھنتے تھے، لیکن زیادہ جو دلچسپی تھی وہ نثر سے ہی تھی۔ اور پھر تھوڑا سا جو وہ اس میں اور وہ ملا کہ سمرین کے خون میں زیادہ ادب شامل ہے، کہ ان کا براہ راست جو ہے وہ یہ حالی کی پتہ نہیں پڑھ نواسی ہیں یا پڑھ نواسی ہیں، کچھ ایسا ہے۔ اور تو ان کے والدہ کے ماموں ہیں خواجہ احمد عباس، اچھے مشہور لکھنے والے ہیں، سالہ عابدہ حسین جی، تو ان کی صحبت سے بھی نقصان اور جو ہوا وہ الگ ہے، لیکن یہ فائدہ بہت ہے کہ جو ہے اس راہ پہ، تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی لفظ نہیں آتا تو پوچھنا پڑتا ہے، تو یہ بہت فخر سے۔ میرا نام تو کبھی نہیں لیتے کتاب میں، چلو خیر بتا دیتے ہیں، اس کے بدلے کوئی قمیض لینی پڑتی ہے، وہ ایک الگ قریب چلتے چلتے بھابھی کا بھی تعارف کرا دیجیے، والدین کا ان کے۔ جی، سمرین کے والد کا نام مظفر حسین قزلباش تھا اور آگرہ سے تعلق تھا، اور وہ جو ہیں مرحوم یو بی ایل میں تھے کچھ عرصے، نیو یارک میں بھی ایگزیکٹو وائس پریزیڈنٹ رہے، پھر پاکستان واپس چلے گئے تھے۔ والدہ ان کی جو ہیں عذرا فاطمہ، وہ حیات ہیں ماشاءاللہ، اور پڑھنے سے دلچسپی ہے ان کو بھی، ادب بہت زیادہ، لیکن خود نہیں لکھ نہیں، مطلب وہ ایک خیال ایک تھریش ہولڈ ہے جو آپ کو کراس کرنا پڑتا ہے لکھنے کے لیے، ایک دفعہ وہ کر لیں تو پھر وہ جو ہے۔ اور سمرین نے ہاں بہرحال افسانہ لکھا ہے جو بہت پسند کیا گیا تھا ہلکا واپس ذوق میں، لیکن شرماتی ہیں، تو وہ واقعی اس قابل تھا کہ آپ دوسرے افسانے کی، اس لیے کہہ رہا کہ بیوی ہے، لیکن اچھا افسانہ تھا، تو امید ہے کہ دوسرا ہو جائے گا۔ باقی 2 بہنیں اور 1 بھائی۔ اوکے، تو بھائی ان کے ایک ہیں ندیم قزلباش، انہوں نے پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے بایو میڈیکل انجینئرنگ میں، میرے خیال میں بایو فزکس میں، اور ماموں بھی ان کے کافی نامور فزسسٹ ہیں، خورشید حسنین، وہ بھی ناول نگار بھی ہیں،
اور افسانہ نگار بھی ہیں اور شاعر بھی ہیں اور تمغے ومغے بھی حاصل کر چکے ہیں. اور بڑی بات میرے نظر میں یہ ہے کہ یہاں سے پی ایچ ڈی کیا انہوں نے شاید ٹفٹ سے, اور یہاں کا گرین کارڈ سب کچھ, لیکن ان کا نہیں پاکستان جا کر کے. تو اب ہو سکتا ہے کہ ٹھیک ہو گیا ہو دماغ, لیکن بہرحال جو تجربات ہیں وہ آپ کو سکھا دیتے ہیں پاکستان جا کے. لیکن یہ بہت بڑی بات تھی کہ تمام یہ آرائشوں اور آسانیوں کو چھوڑ کے, اور خاص طور پہ جو فزکس کا آدمی جو کہ لیب سے جس کا وہ ہو, تو یہاں پہ جو لیبارٹریز اور یہ سب مہیا تھیں, تو اس کے باوجود بہنیں جو ہیں وہ دونوں ہی یہیں پر ہیں. ایک پینسلوینیا میں ہے فاطمہ, اور وہ جو ہے دیکھا مروانے کا کام کر دیا نا آپ نے, وہ جو ہے درمیان والی زہرا, وہ اوریگون میں. اگر ابھی نام نہیں یاد آتا تو آپ کو نہیں اندازہ تھا نا. اسی لیے چیک کر رہے تھے کہ آپ کو یاد ہے نہیں ہے. نہیں, اب وہ ایک اور چیز ہے, ابھی وہاں پہ یادداشت کی بات ہو رہی تھی, تو بادام کھایا کریں اور CoQ10 کھایا کریں. میں صحیح بتا رہا ہوں. ابھی تو وہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں, ریسرچ آئی جو ہے, لیکن لیتھیم جو ہے وہ آپ کی یادداشت کے لیے اچھی ہے. اور وہ جن چیزوں میں شامل ہے ان میں جو ہے نا بادام, تو بچپن سے جو آپ سے کہتے تھے کہ بھگو کے کھاؤ صبح, اب وہ سائنٹیفکلی جو ہے وہ صحیح پروو ہے. آپ لوگوں نے شاید نوٹس کیا ہو کہ بادام کی برفی تھی آج کھانے کے بعد, لیکن وہ 12 گھنٹے بعد اس کا معاملہ شروع ہوتا. آپ ساتھ لے جائیے گا ضرور. اور اگر وہ برفی نہ ہوتی تو ہو سکتا ہے نام نہ یاد آتا ہے جو ہے نا کیا پھر کیا ہوتا. ہمیں چنے کی دال. اچھا, بچوں کے بارے میں بھی تو بتائیے. میری 2 بیٹیاں ہیں, اور ایک وہیں رہتی ہے نیو یارک میں, اور دوسری بیٹی جو ہے پینسلوینیا میں ہے. اور جو چھوٹی بیٹی ہے وہ کارڈیالوجسٹ ہے, جو بڑی بیٹی ہے وہ فزیشین اسسٹنٹ ہے. دونوں کے شوہران بھی جو ہیں وہ ڈاکٹر ہی ہیں, اور ان دونوں کے درمیان جو ہیں وہ ہمارے پاس 5 نواسیاں ہیں. تو اب میں نے ان سے کہا ہے کہ دونوں باری باری آیا کرو, ایک ساتھ نہیں آیا کرو. تو وہ بہت ناراض تو ہوئی, لیکن ابھی بھی ساتھ آتی ہیں. تو 5 چھوٹے بچے جو ہیں نا, ان کو مزہ تو بہت آتا ہے, لیکن صحیح بھائی, بچوں کے نام بتا دیجیے. تو جو بڑی بیٹی جو ہے اس کا نام ہے مریم, اور جو چھوٹی بیٹی ہے اس کا نام ہے سارا, اور باقی کیا آپ ان کے امتحان لے رہے ہیں باقاعدہ؟ دیکھیے یہ چیزیں جو ہیں یہ ان کے لیے نہیں ہوتی, یہ بھی ہے. یہ چیزیں جو بات چیت جو ہے ان سے ان لوگوں کو فائدہ ہوتا مطلب کہہ رہے ہیں کہ گزر جانے کے بعد پھر آپ کو آسانی ہوگی. یہ جو 10 نواسیوں کا ذکر کیا نا انہوں نے, وہ بیٹھ کے دیکھا کریں گی ان چیزوں کو. تو یہ کوئی تقریب یہاں ان کے لیے نہیں ہوتی جو آتے ہیں. تو پھر وہ ٹکڑا حذف کروا دیجیے گا کہ باری باری آئے تو. اب ڈر لگا ہے سعید بھائی کو. تسلیمہ آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ نہیں, میں یاد دلانا چاہ رہی ہیں تو آپ یاد دلا دیں. میں کہہ رہی تھی کہ آپ نے جب لکھنا شروع کیا ہے نا, تو کیونکہ نیو یارک سے ہی آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کا لکھنے کا آغاز ہوا ہے, تو آپ یقیناً پہلے افسانے کی طرف آئے ہیں, ترجمہ شاید آپ نے بعد میں کیا ہے, کیا ایسا ہی ہے کچھ؟ اچھا, تو افسانوں میں آپ نے جو مختلف ایوارڈ حاصل کیے ہیں ان کے بارے میں ذرا بتائیے کہ کہاں سے اور کیسے ملے آپ کو. مطلب کیسے سے میری مراد وہ نہیں ہے جو آج کل مطلب آپ, اس کی وجہ یہ ہے کہ مین اسٹریم سے جو دور ہوتے ہیں لکھنے والے, وہ اپنی شناخت اگر اپنے وطن میں بنا رکھیں تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے, سوائے اس کے کہ وہاں سے بنا کر آئیں, بنی بھی ہو وہاں, اور پھر آپ ہجرت کریں, الگ چیز ہوتی ہے. لیکن آپ اگر جیسے کہ کہہ رہے ہیں نیو یارک میں آپ نے کام کیا, اور اس کے بعد آپ نے 15
20 साल के दरमियान इतने मतलब इतना एक रास्ता तय किया, ये एक बहुत बड़ी बात है, तो उसके बारे में जरा बताइए। एक वो अफसानों में मेरे ख्याल में जो वाहिद अवार्ड मुझे मिला है वो ख्वाजा अहमद अब्बास अवार्ड है, और उसकी वजह ये थी कि जी इंसानी हमदर्दी और उस डगर के जो अगर आप उस पर काम कर रहे हैं तो उनकी जो फैमिली है उन्होंने एक सालाना अवार्ड का इजरा किया हुआ है, जिसमें काफ़ी बड़े बड़े नामों को अली अकबर नातिक है और फहमीदा रियाज हैं और डॉक्टर मुबारक अली हैं और तो किशोर नाहिद हैं, तो हर साल जो है वो एक अवार्ड जारी किया जाता है। बाकी जो अवार्ड हैं वो बल्कि कल एक दो गलत भी ऐलानात हुए थे, जो जैसे मुझे कोई टोनी मॉरिसन अवार्ड नहीं मिला, मुझे नहीं पता टोनी मॉरिसन कोई अवार्ड भी है, तो वो तर्जुमों पे मिले हैं। नहीं वो मेरा मकसद है कि टोनी मॉरिसन की एक किताब है बिलवेड, जो उसका दुलारी के नाम से तर्जुमा है, तो उस पर अवार्ड मिला होगा, लेकिन वो तो वो उसी पर तो वो तो सही कहा वो टोनी मॉरिसन अवार्ड गलत बयानी से, तो वो अकादमी अदबियात का अवार्ड है। फिर पाकिस्तान आर्ट्स काउंसिल ने एक मजमूई अवार्ड दिया कि जी अफसानों पर और तराजिम पर और फलाना पर, और एक आध कोई और होगा मेरे ख्याल है, तो कोई ऐसी काबिल जिक्र वो नहीं है। दूर रहते हुए ये सब कुछ कर लेना बहुत दिखना ही बड़ी बात होती है। जी अगर आपका कोई सवाल है। भाई हमारा सवाल तो ये है कि हम आपसे शेर सुनना चाहते हैं आज, आप शेर जी सुनना भर के चाहती हैं? सुनना आप चाहते शेर हैं। सुनना हम चाहती सब हम लोग सब यहाँ पर हैं और वो तिश्नगी कल रह गई थी। एक सवाल है बस कहानियों के सिलसिले में, मैं आपकी कहानियों को अफसाना नहीं कहती, मैं उसे कहानियाँ कहती हूँ, क्योंकि कहानियाँ जो होती हैं वो सच्ची इंसान की रोज़मर्रा ज़िंदगी से जुड़ी होती हैं, और आपके यहाँ रोज़मर्रा ज़िंदगी जो हमें ऐसा लगता है बाज़ कहानियाँ ऐसी हैं कि जैसे हम उसमें दाखिल हो जाते हैं और उसका किरदार कोई न किसी किरदार को अपने आप महसूस करने का लगता है कि ये हम ही हैं, यानी जो नरेशन है उसको आप इस तरह से आप नरेट करते हैं कहानी को कि हर फर्द अपनी कहानी समझने लगता है, तो उसकी ये ताकत है आपकी कहानी में। सबसे बड़ी बात ये, कल मैंने 4-5 कहानियों का जिक्र किया था जिसमें खास तौर से जिस जो आज जिक्र हुआ, जिसका अब अभी मुझे याद का ध्यान का आतिशदान ऐसी कहानी है कि जिसमें कंज्यूमर सोसाइटी की जो खराबियां हैं, जो इस सदी में हमें विरसे में मिली, कि एक कपड़ा है लेकिन आपको शादी में वो दोबारा नहीं पहनना है, तो ये हमारे माशरे की औरत के लिए यानी फिर वो एक सिंबल ऑफ स्टेटस बनता चला गया। उस पे आपने वो किया है कि अब या हम कहीं जाते हैं और जाके चीज़ें ले आते हैं और फिर वो चीज़ें हमारे मसरफ में नहीं आती हैं, तो इतना सबसे बड़ी बात यह है कि आपका पूरा फोकस जो होता है हर कहानी में एक इस्लाही पहलू होता है, जो बिल्कुल इस तरह उसके अंदर बिटवीन द लाइंस होता है और इस तरह उसकी रॉ में चलता है कि कारी ये सोच भी नहीं सकता कि आप उसको कोई नसीहत कर रहे हैं। वो कहता है अरे ये तो मैं ही कर रहा हूँ, ये हमें भी सोचना चाहिए। तो इस तरह से ये जो आपकी कहानी की ताकत है या आपकी कहानी का जो चमक है वो है। तो आप ये बताइए कि ये कहानियाँ, इनमें से कुछ कहानियाँ ऐसी भी हैं जो अफसाने हैं, जैसे आपने जो कल सुनाई थी कहानी, तो इस तरह के जो अफसाने हैं, अफसानी कैरेक्टर्स, तो क्या आप ये सच्ची कहानियों से भी कुछ इसमें है? मतलब ये ऐसी कोई, क्योंकि 100 कहानियाँ तो पूरी नहीं पढ़ी हैं मैंने और 5 कहानियाँ सिर्फ मैंने पढ़ी, इसलिए मैं आपसे ये सवाल कर रही हूँ, या कि अफसाना और कहानी दोनों आप लिख लेते हैं? इसमें फर्क भी बता दीजिए। हाँ, मैं तो ये भी कह रहा हूँ कहानी और अफसाने में फर्क। देखिए, टोनी मॉरिसन को तो हम नहीं जानते, लेकिन इशरत आफरीन अवार्ड आपको आज मिला, इस पर आपने क्योंकि ये जो है ये सच्चा खरा अवार्ड है।
मेरा और ख्याल कल वो है दे चुकी हैं. मेरा ख्याल है मैं किसी लायक मैं नहीं बात हूँ। ये कहूँ कि अगर इन्हीं से हम ये पूछ लें कि अफसाना और कहानी में क्या फर्क? कहानी में फर्क क्या है, मुश्किल आसान है। तो वो मुश्किल आसान नहीं, है. वो आप नहीं बोलने दीजिए। Yeah. वो हमसे ज्यादा जो भी दुश्वार सवाल होता है ना उसको क्या कहते हैं, किकिंग द कैन. तो ये बड़ा दुश्वार है और मेरा नहीं ख्याल ये बात तय है कि कहानी और अफसाने में क्या फर्क है. कहानी जैसे कि अभी इशरत आपा ने कहा कि उमूमन वो है कि जैसी थी उसको आपने जरा अच्छे अंदाज में और काबिल जिक्र अंदाज में. अफसाना वो है कि उसको आपने फिर एक अफसानवी रंग दिया, या वो असल कहानी नहीं थी, आपने बुना उस पूरे अफसाने को. यार तुमने तो उसको अफसाना कर दिया है. तो जो इशरत आपा का असल सवाल था उसमें दोनों तीनों ही चीजें शामिल हैं. अब अफसाने का जैसे ये कि फर्ज कीजिए आप प्रोमेथियस जो है, आपने अभी एक या उसका नाम कुछ और है शायद, जो किरदार जो है प्रोमेथियस का, तो वो एक हकीकी किरदार के बारे में है और आप सब उससे वाकिफ हैं. आप दोबारा पढ़िएगा कि हर साज जो, तो वो मेरे जहन में था, मुझे मतलब उसको पेश करना था, तो उसको फिर एक अफसाने के तौर पे बना करके और पेश किया. कल जो एक कहानी सुनाई थी वो अफसाना था, लेकिन वो एक बच्चा ज़ाहिर जुड़वा पैदा हुआ था. आपने अखबार में खबर पढ़ी, आपने देखा भाई ये अब इससे क्या, और वो ये मतलब वाक़ियतन के साथ लोग जो है वो चढ़ावे लाने लगते हैं हमारे यहाँ. तो अब इस ये एक छोटी सी वो है, लेकिन इसको फिर आपने अफसाना बनाया, आपने किरदार उसके तराशे, आपने उसके इर्द गिर्द जो है थोड़ा सा माहौल बनाया, पस मंजर बनाया, और बाकी कुछ चीज़ें जो हैं वो सीधी सादी कहानियां हैं, उनको आपने अपने एतराफ़ से उठाया, लेकिन उनको कुछ ऐसा किया कि पहचान ना सकें लोग. ये समरीन मुझे मारेगी, वरना उसमें एक ऐसी भी कहानी है जो इसने नहीं पढ़ने दी कुछ लोगों को. उसका तो उसने कहा कि ये लोग समझ जाएंगे और तुम मुझे पिटवाओगे तो मैं नहीं. तो वो इसमें दोनों तीनों वही बता दें. बड़ा अच्छा सवाल आया है. तो इसमें दोनों तीनों तरीके शामिल हैं कि कुछ कहानी. अच्छा, एक आध इसमें फरमाइशी भी है. कल आपने शायद जिक्र किया था मेरे ख्याल ऑटिस्टिक कहानी का, तो वो कहानी फरमाइशी थी. तो नुसरत अनवर ने मुझसे फरमाइश की कि तुम इसके ऊपर एक कहानी या अफसाना लिखो या जो भी है. तो वो लियास भाई सवाल आपका. मेरे ख्याल में हर आदमी को इजाजत नहीं होनी चाहिए ये लोग. नहीं, एक सवाल जो मेरे जहन में काफी दिनों से गूंज रहे जब आपके बारे में मैं पढ़ रहा था, तो कि हर एक ही कहते हैं हमें पढ़ने का वक्त नहीं मिलता और जिंदगी इतनी मसरूफ है. आप तर्जुमा करते हैं तो तर्जुमा करने, हर किताब जो आपने पढ़ी उसका तर्जुमा नहीं किया, तो आपको वक्त कैसे मिलता है पढ़ने का? डू यू क्रिएट इट? और किस तरीके से फिर अपने टाइम को, अपने प्रोफेशनल ज़िंदगी को, सोशल ज़िंदगी को और बाब-ए-ज़ौक़ को आप कंपार्टमेंटलाइज करते हैं, या टाइम मैनेजमेंट किस तरीके से होती है आपकी? जो अरबाब-ए-ज़ौक़ आसान जवाब है, इसलिए कि वो ऑटो पायलट पर है, ठीक है ना. और उसमें थोड़ी सी एक टीम होती है. तो डॉक्टर नासिर गोंदल हैं या फराह कामरान हैं, तो वो हर तरह से. अच्छा, फिर कल इत्तेफाक से इशरत आपा से मुलाकात हुई. मैं कहा आपने इतने दिनों से अफसाना नहीं सुनाया, तो हमारा अगला नशिस्त हमारी तय हो गई कहीं क्यों. या पिछले जो नशिस्त थी उसमें मजीद भाई ने बड़ा अच्छा अफसाना सुनाया था. तो इस हवाले से वो तो एक आसान काम है. जो पढ़ने का ये है कि जाहिर है आप जो पढ़ रहे होते हैं उसमें से इक्का दुक्का कोई किताब ऐसी होती है जिसको आप समझते हैं कि उसका तर्जुमा जो है वो होना चाहिए, और फिर ये देखना पड़ता है. अभी मैं एक किताब में फंसा हुआ हूँ, मतलब पता नहीं, यूलिसिस नाम की एक किताब है, और वो इतनी दुश्वार है कि मैं उमूमन अगर कोई जो आम सी किताब होती है तो वो एक दिन में उसके 10-15 सफ़ा जो है तर्जुमा हो जाते हैं. इसके जो है 10-15 दिन में एक सफ़ा जो है वो तर्जुमा हो पाता है. और आज तक इसका तर्जुमा हुआ भी इसीलिए नहीं है उर्दू में कि उस कमबख्त ने, जेम्स जॉयस ने उसको नामुमकिन कर दिया है कि उसका तर्जुमा किया जा सके. वो कुछ लोगों ने चढ़ा दिया कि मैं तुम तो आयरलैंड में रहते रहे और यूं हो, वो आयरिश ही थे, तो उसी पस मंजर में है सारी. हमने कहा हाँ ये क्या बात होगी, तो बहुत आसान होगा. अब लेकिन बहरहाल समझ में आ रहा है कि साहब वो हमसे बड़े बड़े बहुत जो बुजुर्ग और बहुत अच्छे थे मुतनज्जिम, हसन अस्करी साहब हैं या अपना मेमन साहब थे या आजकल भी सलीम साहब हैं, तो उन लोगों ने क्यों नहीं, अक्लमंद थे, तो उन्होंने हाथ में डाला. तो अब वो मेरे ख्याल में शायद अक्टूबर-नवंबर तक टारगेट में रही है कि अगर हो जाए तो हो जाए. तो
तो पढ़ने के लिए पहले मैं सुबह में 5-6 बजे उठ जाता हूँ, फिर बेगम को चाय और नाश्ता देने के बाद जो कुछ साथें बचती हैं, मेरा काम घर से है अब ज़्यादातर, मैं सिर्फ घर से ही काम करता हूँ। और इनको बमुश्किल राजी किया हुआ है कि खुदा के लिए 2-3 दिन तो जॉब पे चली जाओ, तो 2 दिन चूंकि बैंक में है तो वो घर से ही करती है, तो उन दिनों में ज़्यादा नहीं हो पाती, लेकिन वैसे। और फिर शाम में भी ये तंग रहती है कि आप तो किताब नहीं पढ़े, तो फिर अच्छा काम मेरा कंप्यूटर बेस्ड है, तो वो भी किताब साथ रखी रहती है, ये रेख्ता खुली रहती है। अभी कल मैंने ज्ञान चंद का हवाला दिया था, तो आजकल उसी को पढ़ रहा हूँ। तो काम ऐसा होता है कि भाई एक आपके सामने काम है, ये आपने आज अंजाम देना है, बीच में आधे 1 घंटे का वक्फा आपने ले लिया, उनको पता नहीं है, वो समझ सोच रहा है इस मसले को, तो आप इस जमाने में इस दौर में कुछ पढ़ लीजिए। वह ऐसे ही चलते फिरते भागते हुए जो है ना, वो जो एक मुताले का वो तरीका होना चाहिए कि आप बैठ करके वाकई बगौर, उस मामले में बिल्कुल गोल है। फजल भाई आपने हाथ बढ़ाया, सवाल तो जो लिखने वाला होता है वो जो किरदार होते हैं, या तो किरदार को अपने ऊपर तारी कर लेता है लिखते हुए, या फिर उसमें वो खुद बन जाता है किरदार। तो आपके यहाँ क्या वारदात? फिर वही बात होगी जो एक क्लीशे है कि जी कहानी के ऊपर और किरदार के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन जो अच्छा लिखने वाला होगा उसको वो किरदार बनना पड़ेगा, तभी वो उसकी जुबान बोल सकेगा, तभी वो उसका माहौल क्रिएट कर सकेगा, और तभी वो सही मानों में उसको डिपिक्ट कर सकेगा। तो बल्कि वारिस अलवी ने उसके लिए मंटो के उसके किरदार के हवाले से बड़ी अच्छी बात की थी कि लगता है, बट मुझे याद कि वो लाजवान थी वो कि बिल्कुल वो मंटो वो बन गए थे। तो और ये मतलब जाहिर है, इसीलिए मंटो की हर अफसाने को आप पढ़ें तो वो आपको ये एहसास ही नहीं होगा कि वो खुद गायब हो जाएगा मंटो, और सिर्फ वो किरदार ही होगा। तो यही आपको करना आजकल कोई आप समझते हैं कोई तहरीक की जरूरत है, जैसे पहले थी तरक्की पसंद के बाद आई अलामती और बयानिया और तहरीकें, तो मेरे ख्याल है एक कहीं न किसी सतह पर अदब में अभी भी चल रही हैं, लेकिन मसला ये है कि बेतहाशा जहनी अबतरी का ज़माना है और बहुत तब्दीली का ज़माना है। तो अब इस तब्दीली के ज़माने में जो हमारे लिखने वाले हैं वो इम्पैक्ट नहीं छोड़ पा रहे। आपने अभी ये नहीं किया होता कि मान लो कंप्यूटर आ गया, कंप्यूटर से आप नहीं निपटेंगे, वो कोई और चीज़ आ गई, और फिर उसके बाद जो है वो पढ़ने वाला भी जो है वो परेशान है, लिखने वाला भी परेशान है। तो इसमें मेरे ख्याल है हमें इस दौर से गुजरने में, अभी जो AI का जो चर्चा है, मेरे ख्याल में ये भी स्विंग करके दूसरे एंड पे चला जाएगा, और फिर जो है ना वापस थोड़ी सी उसमें करेक्शन होगी, इसलिए कि इंसान ने, आई एम श्योर कि वो इसको अबूर कर लेंगे। हम सारी तारीखी हमारी है ये इंसानों की, तो वो इस पर काबू तो पा लेंगे, लेकिन बीच में नुकसान उठाएंगे, सब कुछ होगा, और उसके बाद फिर अकल आएगी कि हम ज्यादा आगे चले गए। लेकिन उन्होंने कहा कि किरदार जो हैं ज़्यादातर हकीकी हैं, नाम वगैरह बदल के इनके सिलसिले चल रहे हैं, तो आप बीती जब जग बीती बन जाती है तो उसे फिर आगे कोई रोक नहीं पाता। शायरों का भी यही सिलसिला है। एक सवाल हम भी करें, जॉन भाई बिस्मिल्लाह। सेपियंस का तर्जुमा कैसे ख्याल आया? वो मुझे बहुत उसने मुझे बहुत टच किया वाली बात है, जो उसकी फिक्र है, और ये आजकल भी बहुत चलता हुआ मजमून है कि साहब जो है कैसे लंबी हयात हासिल की जाए, और 150 और 200 साल और 250 साल। तो अच्छा, उसने सिर्फ हवाई किले नहीं बांधे। सेपियंस में यह है कि उसने पहले तो एक तो पूरी तारीख को शुरू से लेकर आया, फिर उसने बहुत उम्दा नसर निगारी से कि साहब किस तरह गंदुम ने आपको अपना गुलाम बनाया है, और उसकी वजह से जो नुकसानात हुए, और फिर वो आगे आकर के जब आज के दौर में आता है, तो चूंकि थोड़ा सा डॉक्टरी वैसे हम लोगों को पढ़ भी लेना पड़ता है कभी कभी, तो उसमें जो उसने तमाम मिसालें दी हैं और जो बातें और वो जो हवाले दिए हैं वो सच हैं। तो और उससे फिर वो थोड़ी सी जाहिर है वो बईद क़यास बातें भी हैं कि 50 साल बाद कोई मरेगा ही नहीं, अगरचे कि आप 50 मंजिला इमारत से गिर जाएं या कुछ हो जाए, ट्रक के नीचे आ जाएं, वरना हर चीज़ बदल देंगे। बहुत सी चीज़ें आजकल भी बदली जा रही हैं, और उसके अलावा फिर जो उसने और दूसरे, आपने शायद पढ़ी हुई है कि वो मिसालें दी हैं उसने कि यहाँ से बैठ करके, और वो जापान में जो वो है उसका हाथ जो है वो टेलीपैथी के जरिए वो मूव कर रहे हैं, और तो इस किस्म की जितनी भी चीज़ें हैं वो काफ़ी हकीकी हैं। अब उन तमाम को लेकिन एक उसमें जोड़ करके और उससे कुछ नताइज अखज़ करना,
تو اس کی 2-3 میں نے اس کی ایک اور بھی کتاب کی ہے, وہ شاید آپ کی نظر سے نہیں گزری, ہاں, مستقبل کے 100 سال میرے خیال ہے, سم تھنگ لائک اس کا ایک سیکول سمجھ لیں. تو مجھے ایز اے مفکر وہ پسند ہے. اس کے ویسے بھی اگر لیکچر سنے یوٹیوب پہ اور اس کے اوپر, تو بدقسمتی سے یہودی ہے اور بہت زیادہ بدقسمتی سے اسرائیل میں رہتا ہے, لیکن وہاں بھی جو ہے کچھ لوگ سوچ لیتے ہیں, وہاں بھی کچھ لوگ فکر رکھتے ہیں, وہ اس کے بالکل کوئی اس میں کوئی پاکستان میں کیا ریسپانس ملا ترجمے کو؟ یہ جو سیپینز ہے میرے خیال ہے جتنی بھی میری کتابیں ہوئی ہیں اس میں اس کے 8 والیوم تو میرے ہی نام سے شائع ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا. پھر یہ انڈیا سے بھی شائع ہوئی ہے, اور اس کو 1 سے زیادہ کتاب گھروں نے شائع کیا ہے. جہلم والوں نے, حالانکہ اس کے 6 والیوم آ چکے تھے, لیکن جہلم والوں ہم اس کتاب کو شائع کرنا چاہتے ہیں, اور انہوں نے بڑے اہتمام سے شائع کی. میں نے کہا آپ کا نقصان ہوگا, آپ نہیں بیچ سکو گے, اس لیے کہ اتنے لوگ تو خرید چکے ہیں. انہوں نے کہا نہیں ہمیں یہ پسند ہے. تو اچھا, اس کے علاوہ پھر دوسرے ناموں سے بھی ہے جو بمے کوما فل اسٹاپ, پہلے حرف سے آخری حرف تک وہی ہے سوائے مترجم کے نام کے. تو اس سے آپ اندازہ, تو یہ کہنا کہ لوگ نہیں پڑھ رہے ہوتے یا وہ ہے, سیپینز بہت لوگوں نے ہاں اس کو بہت وہ کیا. ڈاکٹر صاحب کے آدھی صدی پرانے ایک دوست, اتفاق ہے کہ یہاں موجود ہیں آج. اتفاق نہیں ہے, سازش ہے. اور اس سازش میں ہم برابر کے شریک ہیں. تو یہ ڈاکٹر ناصر حسین جو ہیں, میں چاہوں گا کہ کچھ آپ بتائیے, کچھ سوال کر لیجیے. یہ بچپن کی کہانیاں تو اب میں کالج کی کہانی تو نہیں بتا سکتا یہاں پہ, کیونکہ یہ بھی بتانا شروع کر دیں گے. لیکن مجھے بے حد خوشی ہوتی ہے کہ ان کو ہم جانتے تھے محلے سے, پھر کالج سے, کہ اچانک جو ہے نا یہ ایک ادیب, شاعر, مترجم, بے حد خوشی ہوتی ہے کہ میں کسی کو جانتا ہوں وہ سب کچھ کر چکا ہے, ایوارڈ یافتہ ہے, اس کو آج ایک تازہ ایوارڈ ملا ہے یہاں پہ. تو بہت خوشی ہوتی ہے مجھے بس اس بات کی. میں ایک بے ضرر سی کہانی سناتا ہوں, چھوٹی سی بہت, ناصر کی اجازت سے. ناصر کی اجازت سے انہیں کی بات ہے, 7 نمبر سے اور 10 نمبر کے درمیان میں. ہاں, پلیز ایک تھوڑا تو وہ ایک ہماری کلاس فیلو ہوتی تھی, بہت معصوم سی, اور تو یہ ایسی شرارت میں لوگ اس کو چھیڑ کرتے تھے. یہ سمجھ گئے اس کی بات. اچھا, اس کا بھائی بالکل منحنی, مطلب ایسا ہے کہنے لگا صحیح بھائی یہ جو ہے نا وہ یہ ناصر بھائی اور یہ لوگ آپ کے یہ ان کو چھیڑتے ہیں, تو آپ کہیں تو میں بات کروں. میں نے کہا خدا کے لیے آپ نہ بات کیجیے گا, آپس میں ہی بات کر لیں گے. تو وہ خیر وہ ایسے ہی وہ مذاق کا وہ تھا, اور وہ لڑکی ویسے یہیں رہتی ہے ہیوسٹن میں. یہ میں نے ان کو بتا دیا غلطی سے, پتہ نہیں. تو آج تک ڈھونڈ رہا ہوں, نکل گاڑی لے کے نکل جاتا ہوں, یہیں چل رہی, یہیں تک کافی ہے. ہمارے ساتھ تالا لکھتے ہیں. وہ فرمائش ہے ان کی کہ ایک افسانہ اس پہ بھی لکھ دیجیے. پھر اس سے اختتام حقیقی ہوتا ہے, آپ کو پتا ہے ہر کہانی کا. تو اچھا سعید بھائی, ایک سوال میرے ذہن میں آتا ہے یہ سائنٹیفک پوائنٹ آف ویو سے, کہ جو آپ نے بچوں کا جو جڑواں بچے ہیں ان کا ذکر کیا ہے, اس میں ایک 2 ڈفرینٹ جینڈر ہے نا, لڑکی ہے اور لڑکا ہے. تو میں نے یہ سنا تھا, میں اپنے کریکشن کے لیے جاننا چاہتی ہوں کہ ایسی یہ واٹس ایپ یونیورسٹی سے اسی طرح کی سائنسی خبریں آتی ہیں کہ دو ڈفرینٹ اس کے بچے جو ہیں وہ الگ الگ اس میں پرورش پاتے, وہ جڑ نہیں سکتے. خطرہ صرف ان بچوں کے لیے ہوتا ہے جو ایک ہی سیکس ہوتا ہے, یعنی لڑکا لڑکا ہے یا لڑکی لڑکی ہے. تو آپ کے یہاں یہ کیسے ہوا؟ یہ ناصر میری تصحیح کر سکتے ہیں اگر بہتر جانتے ہیں, لیکن جب بچہ جنین جب وہ ہوتی ہے صورتحال, تو ان کے پاس دونوں سیکس ہوتے ہیں ہر جنین کے اندر. وہ لڑکا بھی ہوتا ہے اور لڑکی بھی ہوتی ہے. پھر اس میں سے ایک جو ہے وہ غالب آ جاتا ہے اور وہ دوسرے کو دبا دیتا ہے, اور پھر جب وہ آپ کی جو برآمد ہوتی ہے تو وہ پھر ایک جنس برآمد ہوتی ہے. لیکن ایمبرائیولوجیکلی جب کوئی بھی بچہ ہو اس کے اندر دونوں پاسبلٹیز ہوتی ہیں, اس کے اندر دونوں چیزیں موجود ہوتی ہیں. یہ کون کس کو دبا دے گا
یہ ڈیولپ جو ہے وہ, اور اس میں پھر وہ کروموزوم کا بھی ہے, کیونکہ ہاں کہ ماں کی طرف سے تو صرف وہی ایکس ایکس ہی آتے ہیں, اور پھر وہ والد کی طرف سے جو ہے وہ ایکس. تو میری 2 بیٹیاں ہیں, اور تو میری جو ہے سبھی نبی سے مسکرانا شروع ہو گئی تو رشتے کی خالہ ہیں. تو ہمارے تو یہی ہوتا ہے نا کہ اس کا قصور ہے. اچھا میں نے کہا بھی کہ ہاں اس کا قصور ہے, کوئی دوسری لے آؤ. تو وہ میری خالہ کہنے لگی, وہ دور کی ہماری, یہ سعید کیسے ڈاکٹر ہے, ایک لڑکا نہ پیدا کر سکے. جی یہ سائنٹیفکلی پاسبل ہے کہ جو آپ بات کر رہی ہیں, جو بچے ایک تھیلی میں مطلب کہ دونوں کے جسم جڑ سکتے ہیں. ہاں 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 بالکل. اب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں, کیونکہ کون کس کو دبا سکتا ہے, افسانہ آخر تک پڑھنا پڑے گا. وہ عموماً زندہ نہیں رہ پاتے عموماً جو ہے نا ان کی, لیکن ایسا بھی ہے کہ ہاں جڑواں بچے جڑے ہوئے. جی جی بالکل. آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں, جو آپ کریکٹرز لکھتے ہیں اپنے افسانوں کہانیوں میں, تو یہ آپ کو انسپریشن کہاں سے ملتا ہے؟ چلتے پھرتے تجربات ہیں زندگی کے کریکٹرز ہیں, آپ چاہتے ہیں ان کو پھر میں افسانے میں ڈالوں, یا آپ کا امیجنیشن ہوتا ہے؟ نہیں, میرا خیال ہے آپ نے خود ہی جواب دے دیا کہ عموماً وہ جو چلتے پھرتے جو نظر آتے ہیں اور ان میں کوئی بات ڈفرینٹ نظر آتی ہے, لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا یا ایسا کیوں ہوا, تو وہ پھر بعض دفعہ وہ بنی بنائی کہانی ہوتی ہے اور بعض دفعہ اس کو بنانا پڑتا ہے. اچھا سعید بھائی, ایک چیز اور کہ آپ یہاں جتنا میں نے ابھی تک پڑھا ہے, میں بتایا اس لیے کہ میں نے زیادہ کہانیاں نہیں پڑھی, لیکن جتنی پڑھی ہے اس میں میل کیریکٹر ہی نیریٹ کر رہا ہے. کہانی سنانے والا یا قاری سے مخاطب ہونے والا جو ہے کردار, وہ مرد ہی ہے کیا؟ عورتوں کی زبان میں بھی آپ نے کیا ہے؟ کون سے افسانے ہیں؟ کل کا افسانہ سنایا تھا. کل جو اس کا مرادن کا جو کردار تھا وہ مین کردار تھا. نہیں, وہ کردار کی بات نہیں کر رہی, میں یاد کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, لیکن ہاں مرادن تو ہے جو کہ مورنی والا ہے. نہیں, لیکن سنا جو رہا ہے وہ تو ایک پردے کے پیچھے آپ کو پتہ نہیں چل رہا کہ اس کا کیا ہے, لیکن مجھے جیسے واحد متکلم میں بات کرتے ہیں, وہ مجھے نہیں یاد آ رہا کہ عورت کے اس سے کوئی ہے یا نہیں ہے. اس میں شاید مونچھوں کا ہے جو اب جا چکی ہے, تو لیکن اس لیے کہ وہ میرا خیال میں دشوار ہوگا کہ عورت کے اس میں اس کو ڈھالوں, یا یہ ایک مطلب لاشعوری طور پہ ہاں خود بخود جو ہے. جی سوال تھا. اور وہ کہانی اور افسانے والی بات جو ہے وہ میں ابھی سے تسنیم نے پوچھا تھا, اس لیے میں کہہ رہی ہوں, وہ اب وضاحت تو آپ ہی کریں گے بہتر. لیکن یہ کہ جیسے بیوی سیدہ کی کہانی کہی جائے گی, آپ افسانہ نہیں کہہ سکتے. تو اسی طرح سے بہت سے ایسی چیزیں ہیں جو کہانی متبرک سمجھی جاتی ہے, یعنی کربل کتھا ہے تو کہانی کا ترجمہ ہے, لیکن کربلا کی کہانی ہی بیان ہوگی, افسانہ نہیں ہو سکتا. افسانہ نہیں, کیونکہ افسانے میں زیب داستان کے لیے اتنا کچھ ہوتا ہے کہ وہ پھر اصل سے ہٹ جاتا ہے. اس لیے میں زور اس بات پہ دے رہی ہوں کہ آپ کے یہاں کہانیاں ہیں, اور بہت سی باتیں تو خیر کل کی ہیں جو کہ اب دہرانے کی ضرورت نہیں. یہ واقعہ تو کل ہو گیا ہوگا, اب چلتے ہیں آگے. تو اینی اختر صاحب, خوش قسمتی بھائی آپ آئیں, بچی کے ساتھ ڈنر آپ نے جلدی کیا اور آپ اماں ڈے منایا, اماں ڈے منا کے آپ یہاں آئی ہیں. کیا سوال ہے ڈاکٹر صاحب؟ مجھے جو سب سے دلچسپی کی بات جو مجھے محسوس ہوئی کہ جب یہ آپ کا افسانہ جو بتا رہے تھے, کیونکہ ہر کہانی کو تھوڑا سا سنوارنا پڑتا ہے تاکہ قاری مختلف انداز سے سنتے ہیں. تو جو کردار آپ نے بیان کیے اس کے اندر جو روانی تھی, یعنی اگر مرادن کا کردار ہے تو مجھے لگا کہ مرادن سامنے کھڑی ہے اور اس کا اضطراب بھی نظر آ رہا ہے, اس کی چھپی ہوئی خواہشیں, دولت کہہ لیجیے, بھوک کہہ لیجیے, کسی بھی حوالے سے. اب آپ نے یہ بتایا کہ آپ نے جب کہانی لکھنے کا شروعات کی اس کا تعلق نیو یارک سے تھا, اور جو کہانی کے حوالے سے جو کردار تھے ان کا اس ملک سے دیکھا جائے تو کوئی تعلق نہیں ہے سوائے جنرل ہاسپٹل. تو یہاں رہتے ہوئے ان کرداروں کے بارے میں آپ نے جس طرح بتایا, وہ مجھے تھوڑی دیر کے لیے تھوڑا سا مجھے سوچ لگا کہ آپ کی اپروچ کس طرح
उन गली कूचों तक पहुंची लॉन्ग आइलैंड में रहते हुए? मतलब पले बड़े तो वही के हैं, और उस वक्त आपकी जो परवरिश इब्तदाई सालों में होती है उसमें वो मेरे ख्याल है नक्कूश जो है वो जम जाते हैं, और वही अभी जैसे गजनफर ने बात की थी कि आपको वो किरदार बनना पड़ता है, तो उसमें थोड़ी सी जो वो है वो आपकी ऑब्जर्वेशन की वो होती है कि आप उसको इस तरह से ऑब्जर्व कर सकें, और तो उसके अलावा तो मेरे ख्याल में और कोई बात मैं इस सिलसिले में अपनी दफा में नहीं कह सकता। बिल्कुल नहीं लग रहा था कि आप लॉन्ग आइलैंड में रहते हैं। तो वो वैसे इसमें औरतों की उसमें है अफसाने, मुझे याद आ गया मैं आपको, हाँ वो एक औरत है जो तन्हाई का शिकार है और वो बिल्ली कूद कर आती है और वो सब, और मतलब तन्हा है, उसके बेटे का फोन आता है, वो बंद कर देता है, जब ये कहती है कब आओगे वो उमन फोन बंद कर देता है, तो वो उस औरत ने अपनी, और एक दो और भी कहानियां हैं, तो वो जी। दूसरा एक और छोटा सफरनामे, आपने सफरनामे भी लिखे, अब चाहे वो तार साहब के अफसाने हैं, मेरा फेवरेट जो राइटर है वो एंथनी गॉर्डन है, क्योंकि उसका अप्रोच सफर के दौरान सिर्फ मंजर नहीं है, टैक्सी वाला भी है, खाना भी है, कल्चर भी है, इस मतलब मजमूई तौर पे आपके सफरनामे की अप्रोच क्या होती है? जब आप किसी मुल्क में किसी जगह पे जाते हैं, आप किस चीज को ज्यादा महसूस करते हैं? मेरे ख्याल में उसकी एंथ्रोपोलॉजी को, उनकी समाजियात को, इसलिए कि लोग तो हर जगह एक ही जैसे लगे मुझे, कल भी ये बात हुई थी, लेकिन ये कि उन्होंने किस तरह से इवॉल्व किया है, या उनके जो भी समाज का जो एक वो है रख रखाव है, या जो भी उसका टेक्सचर है, कल्चर है, हम सब ज़्यादा, इसलिए ज़्यादातर जो है वो वहाँ पे आप म्यूज़ियम में और तारीख़ी जगहों पर और इन पर ही, तो ज़्यादातर मेरे ख्याल में हम कहीं भी गए, जैसे तुर्की गए हैं या फर्ज करें और भी कहीं गए, तो वो एक नशे की कैफियत होती है, वो इतना माशाल्लाह उनके यहाँ इतना रिच वो है, हाँ बिल्कुल, ग्रीस में है या क्रीट में है या कहीं पर भी है। बहुत शुक्रिया। तो सफरनामे नहीं, एक ही सफरनामा है। अच्छा, मैं असल में आपके वो मैंने कांटेक्ट किया तो उसने तो मुझे पूरी लिस्ट भेज दी आपकी किताबों की, तर्जुमों की, किताबों के नाम, सब कुछ, तो बस सिलसिला शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। तज़ीन ज़ाहिदा साहिबा भी बैठी हुई हैं, और आपका तो ख़ास ताल्लुक़ है रईस से, आपका सवाल अगर कोई है। मुझे शुक्रिया बहुत, मैं तो आप सबकी गुफ्तगू एंजॉय कर रही हूँ बहुत ज़्यादा। मैं ये जानना चाह रही थी कि जब आपने ये लिखने का काम शुरू किया बाकायदा अफसाना नवीसी का, तो आपने किसी से इस्लाह ली, किसी से मालूम किया कि भाई कैसा लग रहा है, या आपने बस कहा कि बस दिस इज इट? क्योंकि जैसे यहाँ पे थिएटर में कम से कम ये चीज़ है कि एक वर्कशॉपिंग का रिवाज है कि आप जब कोई चीज़ लिख लेते हैं तो 3-4 लोग जिनको के इल्म हो कि कैसे लिखा जाता है ड्रामा, उनको बुलाया जाता है और वो पढ़ा जाता है, और आप बिल्कुल खामोशी से सुनते हैं सबकी आरा, और उसके बाद आप उन्हें एड्रेस करते हैं। तो ये एक वर्कशॉपिंग का डिसिप्लिन है यहाँ पे अंग्रेजी लिखने में कम से कम। तो उर्दू अफसाने में इसका कोई रिवाज है? एक तो पहली बात, वो जो ड्रामे की बात हो रही थी तश्कील वाली, उसका नाम था खुदकुश बम्बार। अच्छा। तो वो आप पढ़ लीजिएगा, वो हमारे दरमियान एक अलग बात थी, तो वो आप पढ़ लीजिएगा तो उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि। और हाँ, इब्तिदा में जो है वो जब समरीन के पास वक्त होता था तो उसको सुनाता था, या एक और दोस्त हैं हमारे, नूनमीन दानिश हैं, बहुत अच्छे नक्काद हैं, या एक आध और दोस्त है, तो उनको सुनाता था। अब जो है मैं इनको इस काबिल नहीं समझता, मुझे किसी को भी मजाक कर रहा हूँ, दानिश भी बहुत काबिल आदमी है, समरीन भी, लेकिन अब मैं जो है वो थोड़ा ऑटो पे आ गया हूँ, और तो वो एक, हाँ मतलब वही मश्क वाली बात है। तो और एक सवाल और, एक सवाल और का ख्याल आ रहा है मुझे, वो ये कि अंग्रेजी का आपने काफी रेफरेंस दिया, अंग्रेजी बीइंग मच मोर सीनियर ऑफ अ लैंग्वेज देन उर्दू, तो आप क्या ज्यादा आपने इस्तेफादा अंग्रेजी अदब से किया अपने इंस्पिरेशन के लिए, या उर्दू ज्यादा पढ़ी है आपने? अब अगर आप कहेंगी तो शायद मैंने अंग्रेजी ज्यादा पढ़ी हो, बच्चियां भी वही पढ़ रही होती हैं, घर में भी ये समरीन भी अक्सर कोई किताब अंग्रेजी की पढ़ रही होती है, आसानी से दस्तयाब हो जाती हैं, आप गए, आपने जो देखा वो उठा ली,
اور پہلے شاید جو ہے یہ انگریزی بھی اتنی بہتر نہیں تھی، ظاہر ہے پاکستان میں جو ہے وہ کلریکل انگریزی ہی ہوتی ہم لوگوں کی انٹر اور بی اے تک. ڈیئر سر آئی وڈ یو نو ہمبلی ریکویسٹ، تو پہلے وہی والا صورتحال تھی. تو اب شاید جو ہے تھوڑی سی رواں ہو گئی ہے مریضوں سے بات کرنے میں، دوسرے لوگوں سے، ڈاکٹروں سے، فلانا سے، تو اب شاید انگریزی زیادہ چل رہی ہوتی ہے. پڑھی ہے آپ نے بحیثیت سبجیکٹ کے؟ میں یہ جاننا چاہتی ہوں. نہیں وہ انگریزی تو صرف 12ویں جماعت تک ہی جو لازمی وہ ہوتے تھے مضامین، تو اس میں انگریزی، اردو اور یہ سب وہی، بس اس کے بعد جو ہے وہ ہاں بس وہی 12ویں تک ہی پڑھی ہوئی ہے. مگر انگریزی کی کتابیں بہت جلدی میسر ہو جاتی ہیں نا، آرام سے. ای بک ہے، امیزون ہے. اب دیکھیں ان کی کتابوں کے لیے مجھے کراچی تک پہنچ گئی. تو یہ ایک بڑا اہم بات ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہماری کتابیں پہنچیں، مگر آسانی سے دستیاب نہیں ہیں. ان لوگوں نے کوئی وقت بھی تو دیا ہوگا، ہم تو چلے جائیں گے. ہم آتے ہیں شعر کی طرف، اور یہ واقعی خوش ہوا بہت ہمارے خیال میں افسانے پہ بات کل بھی ہوئی، اور کل آپ کا افسانہ سنا بھی. ایک بڑی خوبصورت نظم پڑھی ہے انہوں نے. جی، تو ہم غزل کی طرف بھی آئیں گے، نظم کی طرف بھی آئیں گے انشاءاللہ. اور ان کی ایک وہ ہے تنظیم حلقہ ارباب ذوق، اس میں غزل ایک صاحب سناتے ہیں، اس پہ بھی تنقید ہوتی ہے. اس میں افسانہ بھی سناتے ہیں لوگ، اس پہ بھی تنقید ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا؟ اچھا، اور یہ کام جو ہے مہینے میں ایک دفعہ ہوتا ہے، دو دفعہ مہینے میں ہوتا ہے. تو وہ جو آپ ورک شاپ کی بات کر رہی ہیں نا، وہ ورک شاپ انہوں نے شروع کی بھی ہے. کب شروع کی تھی ڈاکٹر صاحب؟ یہ تو بہت پرانی ہے، لیکن ہم لوگوں کا عمل دخل اس میں 2010 سے. 2010 سے تو سائن اپ کرنے کی کوئی صورت ہے اس پہ؟ ہاں بالکل، جی جی کرتے ہیں. شتابہ بھی کبھی کبھی آتی ہیں، مجید بھائی آتے ہیں. سائن اپ یعنی کوئی جگہ ہے جہاں ہم سائن اپ کریں؟ نہیں، آپ صرف اپنا ای میل دے دیجیے گا، آپ کو اطلاع آئے گی کہ بھائی لنک آ جائے گا. پلیز جوائن. لنک ہے یوٹیوب پہ؟ ہاں، اس پہ فیس بک پہ حلقہ کا پیج بھی ہے، لیکن زیادہ آسان یہ ہے کہ آپ ای میل کا ایڈریس دے دیں. اس پہ آپ دونوں کو ہم ای میل بھیج دیں گے. نیو یارک کا حلقہ تو ابھی نئی بات ہے، 10-12 سال، ورنہ یہ تو بہت پرانی چیز ہے. اردو میں تو یہ بڑی پرانی چیز ہے. تنقید اسی طرح ہوا کرتی 1935 میں شروع ہوا ہے نا. کوئی سلسلے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ سب ہمتن گوش. نہیں، اگر وقت ہے تو میں تو زیادہ بہتر سمجھوں گا کہ ایک افسانہ سنا دوں اور ایک غزل سنا دوں. ایک انہوں نے شکایت کی کہ کل انہوں نے حوالہ دیا افسانے کا، لیکن وہ پورا نہیں سن سکے. لیکن میں آپ لوگوں کے رحم و کرم، آج شاعری سنا دیں. آج شاعری اچھا، مجھے چونکہ کل بتا دیا تھا تو میں لکھ کے لایا ہوں، اور اشعار وہی اچھے ہوتے ہیں، وہ یاد رہتے ہیں، اس لیے کوئی بھی یاد نہیں ہے. اچھا مجید بھائی، یہ کام آ گیا دیکھیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے. آپ بھیجیں گے؟ نہیں کر میں آپ تو مجھے اس کا لنک بھیجیں گے ٹائپ کو، وہ آپ نے کہا. جی میں بھیج چکا. شہزاد آپ کی اجازت اگر کتنے برداشت کریں آپ لوگ؟ نہیں مذاق ہمارے قوت نے برداشت. یہ پہلا اشارے سے شمع بجا دی، پھر چراغوں میں روشنی. یہ بات ہے. لاتے ہیں سمجھ لاتے ہیں. بسم اللہ. دن میں یہ سب کی ضرورت کی زباں بولتا ہے. دن میں یہ سب کی ضرورت کی زباں بولتا ہے، شام ہوتے ہی میرے دل کا نہاں بولتا ہے. دن میں یہ سب کی ضرورت کی زباں بولتا ہے، اور شام ہوتے ہی میرے دل کا دھواں بولتا ہے، نہاں بولتا ہے. عشق ہے ایک سلگتی ہوئی لکڑی کی طرح، عشق ہے ایک سلگتی ہوئی لکڑی کی طرح، آگ بجھ جاتی ہے پر اس کا دھواں بولتا ہے. عشق ہے ایک سلگتی ہوئی لکڑی کی طرح، آگ بجھ جاتی ہے پر اس کا دھواں بولتا ہے. اور میرے باہر بھی ہے ایک شور مچاتی دنیا، میرے باہر بھی ہے ایک شور مچاتی دنیا، اور میرے اندر بھی کہیں سارا جہاں بولتا ہے. میرے اندر بھی کہیں سارا جہاں بولتا ہے.
वाह और मैं बहुत तंग हूँ इससे कि ये हमजाद जहां, आहा मैं बहुत तंग हूँ इससे कि ये हमजाद जहां, रहना खामोश जरूरी हो वहां बोलता हूं। मैं बहुत तंग हूँ इससे कि ये हमजाद जहां, रहना खामोश जरूरी हो वहां बोलता हूं। और रोज उम्मीद कोई खाक में मिल जाती है, आहा रोज उम्मीद कोई खाक में मिल जाती है, ख्वाब में इन्हीं उमंगों का ज़िया बोलता है। रोज उम्मीद कोई खाक में मिल जाती है और ख्वाब में इन्हीं उमंगों का ज़िया बोलता है। और आपकी इजाजत से खुद से मिलकर भी तो अक्सर यूं गुजर जाता हूँ, खुद से मिलकर भी तो अक्सर यूं गुजर जाता हूँ, मैं जो तन्हा था वो कितनों में बिखर जाता हूँ। खुद से मिलकर भी तो अक्सर यूं गुजर जाता हूँ, मैं जो तन्हा था वो कितनों में बिखर जाता हूँ। और दिन में जीने की मुशक्कत से मैं थक कर शब को, दिन में जीने की मुशक्कत से मैं थक कर शब को इस तरह टूट के गिरता हूँ कि मर जाता हूँ। दिन में जीने की मुशक्कत से मैं थक कर शब को, दिन में जीने की मुशक्कत से मैं थक कर शब को इस तरह टूट के गिरता हूँ कि मर जाता हूँ। और दिन में दरिया हूँ मगर शाम तसव्वुर में कहीं, दिन में दरिया हूँ मगर शाम तसव्वुर में कहीं, सात सूरज के समंदर में उतर जाता हूँ, सात सूरज के समंदर में उतर जाता हूँ। और रोज लिखता हूँ जो होता है मेरे चारों तरफ, रोज लिखता हूँ जो होता है मेरे चारों तरफ, रोज कुछ सीख के फिर शाम में घर जाता हूँ। रोज लिखता हूँ जो होता है मेरे चारों तरफ और रोज कुछ सीख के फिर शाम में घर जाता हूँ। और रोज एक ख्वाब नया जेब में रखकर मैं सईद, रोज एक ख्वाब नया जेब में रखकर मैं सईद, रायगानी के सफर में यूं किधर जाता हूँ। रोज एक ख्वाब नया जेब में रखकर क्या कहने, काफी है। पिकासो सुना दीजिए, पिकासो। अब वो जब सफर मुमकिन नहीं तो भागना ना छोड़ दूं, जब सफर मुमकिन नहीं तो भागना ना छोड़ दूं, दूर से आता जो देखूं रास्ता ना छोड़ दूं। और फिर वही आंखें वही मंजर वही शीशागरी, फिर वही आंखें वही मंजर वही शीशागरी, रोज यही देखना है देखना ना छोड़ो, रोज यही देखना है देखना ना छोड़ो। और अब तो नाखून भी उखाड़े जा चुके पादाश में, अब तो नाखून भी उखाड़े जा चुके पादाश में, जख्म के भरने तलक इसको खुला ना छोड़ दूं। अब तो नाखून भी उखाड़े जा चुके पादाश में और जख्म के भरने तलक, अब उभरते ही नहीं सूरज बशारत के नए, अब उभरते ही नहीं सूरज बशारत के नए, रायगानी ही लिखी है मांगना ना छोड़ दूं। अब उभरते ही नहीं सूरज बशारत के नए और रायगानी ही लिखी है मांगना ना छोड़ दूं। हार जाना सीख लूं फिर आऊंगा मैदान में, हार जाना सीख लूं फिर आऊंगा मैदान में, और ये हुनर आने तलक मैं खेलना ना छोड़ दूं। हार जाना सीख लूं फिर आऊंगा मैदान में, और ये हुनर आने तलक मैं खेलना ना छोड़ दूं। और पानी में आज चांद का अक्स अजनबी सा है, पानी में आज चांद का अक्स अजनबी सा है, तेवर नए चकोर का रक्स अजनबी सा है, और कमरा मकान और फरेम आशना से हैं, कमरा मकान और फरेम आशना से हैं, क्यों आईने में आज ये शख्स अजनबी सा है, क्यों आईने में आज ये शख्स रखा है तुमने आज भी कांधे पे मेरे हाथ, रखा है तुमने आज भी कांधे पे मेरा हाथ, लेकिन तुम्हारे हाथ का लम्स अजनबी सा, रखा है तुमने आज भी कांधे पे मेरे हाथ, लेकिन तुम्हारे हाथ का लम्स अजनबी सा है। और यादों को मैंने राख हवाओं को बेच दी, आंगन में मेरे दफन ये बक्स अजनबी सा है। यादों की मैंने राख हवाओं में बेच दी, लेकिन आंगन में मेरे दफन ये बक्स अजनबी सा है। और मिट्टी वही है चाक वही कूज़ागर वही, मिट्टी वही है चाक वही कूज़ागर वही, लेकिन ये कल्बे यार में नक्श अजनबी सा, लेकिन ये कल्बे यार में नक्श अजनबी सा है। और वो पिकासो की जो एक
फरमाइश आई थी उसको फिर सुना के आपकी तमा खराशी तमाम करूं। आप लोगों ने बहुत सब्र से बर्दाश्त किया है। अच्छी गुफ्तगू हो रही है और देखिए गजलें भी। अब वो अगर मिल जाएगी तो मैं मिल दूं जाएगी। आपको? हैं? क्या कहते हैं आप? आ जाएं। उन्हें मिल गई है। आपके पास है, मुझे दे दीजिए, मैं सुना देता हूँ। सुना आप दीजिएगा। ये देखिए, रेख्ता पे है। आपने देखा हिंदुस्तान के लोग कितने क्या आपके अरे निकल आए। कदरदान ये है, बात। सब कितने कदरदान है भाई। फोन ना बदल दीजिएगा। मुझे घर जाने का पता है। अभी बहुत देर से अल्जाइमर्स की बात हो रही थी, उस पर एक छोटा सा वो है। बिस्तर पर लेटा ये कुर्ता, बिस्तर पर लेटा ये कुर्ता, खो गया अपना मकीन, मंजिल से 2-4 कदम पर भूल गया अपनी जमीन। दोनों वक्तों का है मिलाप या शब की तारीकी है, अपने प्यारों के चेहरों पर खाली नजरें भटक रही हैं, अब इनमें क्या ढूंढ रही है। माजी के अंधे कमरे में कोई निशानी ढूंढ रही है, अंधे कुएं की गहराई में अपने होने का इसको इदराक भी है। जिसकी उल्फत से होती थी उसकी रोशन सुबह हयात, वो चेहरा अब याद नहीं, कहाँ गई वो जाने हयात। बिस्तर पर लेटा ये कुर्ता अब भी शायद यहीं कहीं है, या फिर आधे रास्ते में वो अपना रास्ता भूल गया। इसलिए कल आप कुर्ते में थे। ये जो पिकासो वाली है, मैंने कल पिकासो की ये मुसव्वरी देखी, होंठ जिसमें काले थे और जिसमें सीने पर आंख भी बनी देखी। जाने इस खराबे में उसने ऐसा क्या देखा, स्याह कलमा कहते होंठ काले ही लगे होंगे। देखने से कुछ माजूर चेहरों पर लगी आंखें, कल्ब से जुड़ी एक आंख शायद उसने देखी हो। इसलिए पिकासो ने उस बड़े मुसव्विर को ये बयान भेजा है, आदमी बनाने में एहतियात लाजिम। बहुत शुक्रिया। नहीं नहीं, जी बहुत शुक्रिया। हाँ, फोन में डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आप आए और बहुत शुक्रिया। और आपकी जान महफिल मुख्तसर रही, तशनगी रहे थोड़ी बहुत तो अच्छा रहता है। अफसाना आपसे नहीं सुना, लेकिन जो आपने सुनाया अफसाना वो ज़रूर रिकॉर्ड हुआ है और मिलेगा हम सबको। यहाँ कुछ बातें जो हैं जहन में चलती रहती हैं चीज़ें, तो कुछ 1-2 तस्करे ऐसे हुए कि 2 शेर जहन में हैं। प्रोफेसर साहब का एक शेर पुराना है, इकबाल अजीम साहब का, कि मुझे मलाल नहीं अपनी कम निगाही का, मुझे मलाल नहीं अपनी कम निगाही का, जो दीदावर हैं उन्हें भी नजर नहीं आता। बहुत अच्छे। और कुछ दीदावर हैं उन्हें भी नजर नहीं आता। कुछ बात और हो रही थी कि भाई कब तक और कैसे पहचाना जाता है, और कैसे आजकल तो पहचान की बात नहीं है, वायरल होने की ज्यादा बात है। तो सुना एक और वायरस भी सर उठा रहा है आजकल। तो इस शेर के साथ आज की महफिल को इख्तिताम तक ले जाते हैं कि हर शाहो गदा कब्र में होता है गुरूब, हर शाहो गदा कब्र में होता है गुरूब, शायर उफ़क़े लहद से होता है तुलू। आप सबकी आमद का बहुत शुक्रिया। हजरत जोश मरियाबादी के 2 मिसरे थे। ईमान अल्लाह। अब
तो नाखून भी उखाड़े जा चुके पादाश में, जख्म के भरने तलक इसको खुला ना छोड़ दूं। अब तो नाखून भी उखाड़े जा चुके पादाश में और जख्म के भरने तलक, अब उभरते ही नहीं सूरज बशारत के नए, अब उभरते ही नहीं सूरज बशारत के नए, रायगानी ही लिखी है मांगना ना छोड़ दूं। अब उभरते ही नहीं सूरज बशारत के नए और रायगानी ही लिखी है मांगना ना छोड़ दूं। हार जाना सीख लूं फिर आऊंगा मैदान में, हार जाना सीख लूं फिर आऊंगा मैदान में, और ये हुनर आने तलक मैं खेलना ना छोड़ दूं। हार जाना सीख लूं फिर आऊंगा मैदान में, और ये हुनर आने तलक मैं खेलना ना छोड़ दूं। और पानी में आज चांद का अक्स अजनबी सा है, पानी में आज चांद का अक्स अजनबी सा है, तेवर नए चकोर का रक्स अजनबी सा है, और कमरा मकान और फरेम आशना से हैं। कमरा मकान और फरेम आशना से हैं, क्यों आईने में आज ये शख्स अजनबी सा है, क्यों आईने में आज ये शख्स रखा है तुमने आज भी कांधे पे मेरे हाथ, रखा है तुमने आज भी कांधे पे मेरा हाथ, लेकिन तुम्हारे हाथ का लम्स अजनबी सा, रखा है तुमने आज भी कांधे पे मेरे हाथ, लेकिन तुम्हारे हाथ का लम्स अजनबी सा है, और यादों को मैंने राख हवाओं को बेच दी, आंगन में मेरे दफन ये बक्स अजनबी सा है। अच्छा, यादों की मैंने राख हवाओं में बेच दी, लेकिन आंगन में मेरे दफन ये बक्स